अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अरहम खान। आप देख रहे हैं सियासत राउंड अप। सबसे पहले हम बात करेंगे 27वीं आईनी तरमीम के हवाले से, जिसको कौमी असम्बली में कुछ तरमीम के साथ मंजूर कर लिया गया है, जिसके बाद इसको एक दफ़ा फिर से सेनेट में भेजा जाएगा और सेनेट की मंजूरी के बाद 27वीं आईनी तरमीम आईने पाकिस्तान का हिस्सा बन जाएगी। क्या तरमीम की गई उस हवाले से बात करते हैं कि चीफ जस्टिस पाकिस्तान का लफ्ज़ जो हटाया गया था उसे वापस ऐड कर दिया गया है, लेकिन मौजूदा चीफ जस्टिस की टर्म खत्म होने तक है। और इसमें यह भी कहा गया है कि चीफ जस्टिस याहिया आफरीदी ही रहेंगे, लेकिन आइंदा चीफ जस्टिस का टाइटल उसका हुआ करेगा जो आईनी अदालत या सुप्रीम कोर्ट के सरबराह में से सीनियर हुआ करेगा। ये जो है वो कुछ मेजर चेंजेस की गई थी। अब आईनी अदालत वो अलग बनेगी और सुप्रीम कोर्ट तो ऑलरेडी मौजूद है ही। जो नई आईनी अदालत होगी ऑब्वियसली वो बन रही है, तो उसके लिए भी एक शर्त रखी गई है कि किसी किस्म के गैर आईनी इक़दाम को वो भी इंडोर्स नहीं कर सकेगी। पहले सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट्स के लिए तो ये मौजूद था ही, और अब आईनी अदालत को भी इसमें शामिल कर लिया गया है कि आर्टिकल 6 की खिलाफ वर्जी को आईनी अदालत भी गो अहेड नहीं देगी। जो नई तरमीम और शिकें शामिल की गई हैं उस पर वफाकी काबीना का इजलास तलब किया गया था, गुज़श्ता रोज़ होना था, लेकिन उसे मौखर कर दिया गया है और वो आज दोबारा होगा। वहाँ से अप्रूवल के बाद ये जो कुछ चीज़ें ऐड हुई हैं फिर सेनेट में पेश किया जाएगा। तरमीम की मंजूरी के दौरान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दीगर जो अपोजिशन है उन्होंने बाइकआउट किया, लेकिन JUI उन्होंने ऐवान में रहकर ही 27वीं जो आईनी तरमीम है उसकी मुखालफत की और 4 वोट भी कास्ट किए। तरमीम के बाद वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ उन्होंने एक जज्बाती और तफसीली खिताब भी किया और उनकी जानिब से कहा गया कि पाकिस्तान ने जंग जीती जो मई में हुई थी, और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर उन्होंने मुल्क की इज़्ज़त में इजाफा किया है। उन्होंने फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर उनको खराज तहसीन भी पेश किया और उन्होंने कहा कि आज हम जहाँ भी जाते हैं दुनिया में, तो जो अगले मुल्क के सरबराह होते हैं वो 4 कदम आगे बढ़कर इस्तकबाल करते हैं, यानी पूरी दुनिया में इज़्ज़तें हमें मिल रही हैं। इसलिए उन्होंने कहा कि इन तमाम सूरत हाल के बाद आइन में इनका हिस्सा बनाया गया है और हमने आइन में जो है वो तहफ़्फ़ुज़ भी दिया है। अब बात करते हैं कि साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ, उनको भी ऐवान में देखा हमने। गुज़श्ता रोज़ कौमी असम्बली में वो आए और 27वीं आईनी तरमीम के हक़ में वोटिंग जो थी उसमें हिस्सा लिया, और इससे पहले वो अपने करीबी साथी और सेनेटर इरफान सिद्दीकी के घर गए और उन्होंने जाकर उनके अहले खाना से मुलाकात की और ताज़ियत भी की। और कल जो है वो सेनेट का खुसूसी इजलास भी हुआ जिसके अंदर जो सेनेटर इरफान सिद्दीकी थे उनकी खिदमात को सराहा गया, उनके लिए फातह ख़्वानी भी की, लोगों ने उनको अच्छे अल्फाज में याद भी किया। जो सेनेटर इरफान सिद्दीकी हैं वो 2 रोज़ कबल अलील थे और इसलिए वो इंतकाल कर गए थे, 2 रोज़ कबल ही उनका इंतकाल हुआ है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उनकी बात करते हैं। बैरिस्टर गौहर उन्होंने कहा है कि कुछ लोग जिनको पार्टी से निकाल दिया गया था उन्होंने भी तरमीम के मुखालफत में वोट दिया, लेकिन जो हमारी पार्टी पॉलिसी थी वो ये नहीं थी। हमारी पार्टी पॉलिसी थी कि आपने किसी भी सूरत में हक या मुखालफत किसी भी सूरत में आपने हिस्सा लेना ही नहीं है और बायकॉट करना है, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बायकॉट ही किया है। इससे पहले आप लोगों ने भी देखा होगा कि जो चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है बैरिस्टर गौहर, उन्होंने एक बड़ी धुआंधार तकरीर भी की थी, बड़े गरजे बरसे, और जिस तरह से उनके लीडर हैं इमरान खान, जिस तरह से उनका एक अंदाज़ बयान होता था ना, तो ऐसा लग रहा था कि वो तमाम तर चीज़ें बैरिस्टर गौहर में आ गई हैं और उन्होंने खूब जो हैं वो बातें की। और अब इतलात यही हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एहतजाज भी प्लान कर रही है। किस तरह से उस प्रोटेस्ट को कंडक्ट किया जाएगा, जो तमाम तर चीज़ें जैसे जैसे सामने आएंगी तो वो भी हम आपके साथ शेयर करेंगे। अब एक ख़बर खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से वो आपके साथ शेयर करते हैं कि वहाँ पर जिरगा हुआ है। एक अच्छी खबर है वहाँ से कि तमाम तो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं वो वहाँ पर एक साथ बैठी हैं, के मामले पर एक साथ बैठी हैं।
وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی انہوں نے یہ امن جرگہ بلایا تھا اور جو تمام پولیٹیکل پارٹیز ہیں وہ امن جرگے کے معاملے پر ساتھ بیٹھی ہوئی نظر بھی آئیں. گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی وہ بھی شریک ہوئے اور وہاں پر سر حاصل گفتگو بھی کی گئی. لیکن جو گورنر خیبر پختونخوا ہیں انہوں نے کہا کہ وفاق کے ساتھ کسی قسم کا جو ٹکراؤ ہے وہ نہیں ہو سکتا. اعلامیہ بھی جاری ہوا اور اعلامیہ میں یہ کہا گیا کہ پاک افغان جو خارجہ پالیسی ہے اس میں وفاق صوبے سے مشاورت کرے، پولیس اور سی ٹی ڈی داخلی سلامتی کی قیادت کرے. اس سے پہلے امن جرگے میں وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی انہوں نے بھی تقریر کی اور انہوں نے کہا کہ دہشت گردی کے خاتمے کے لیے بند کمروں سے نکل کر پولیٹیشین سمیت تمام سٹیک ہولڈرز کی مشاورت سے پالیسی بنانی ہوگی. تو یہ امن جرگہ خیبر پختونخوا میں ہوا. دیکھتے ہیں کہ آگے جو ہے نا کیا چیزیں سامنے آتی ہیں. اب سے کچھ دیر پہلے میں نے وزیر اعظم شہباز شریف ان کی تقریر کا ذکر کیا تھا. اس کے اندر انہوں نے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر ان کو خراج تحسین پیش کیا تھا اور بلاول بھٹو، اس کے علاوہ اور کئی جو دیگر ساتھی تھے جنہوں نے 27ویں آئینی ترمیم کو منظور کروانے میں ان کا ساتھ دیا، ان کا شکریہ بھی ادا کیا تھا. لیکن وزیر اعظم نے ساتھ جو اسلام آباد اور وانا میں ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز ہوئیں اس حوالے سے بھی ذکر کیا اور انہوں نے کہا کہ وانا اور اسلام آباد میں جو واقعات ہوئے ہیں اس میں خارجی ہاتھ کا ہونا واضح ہے، واقعات میں بھارت انوالوڈ ہے. انہوں نے یہ بھی کہا کہ پاکستان امن چاہتا ہے لیکن وانا میں جو کچھ ہوا اس کے اندر افغان شہری انوالوڈ ہیں. جو جنگ ہوئی تھی پاکستان اور بھارت کے درمیان مئی میں اور جس طرح سے پاکستان نے بھارت کو شکست دی تھی اس وقت نریندر مودی جو وزیر اعظم ہیں وہ بالکل بے بس تھے. ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ پاکستان نے افغانیوں کی 40 سال تک میزبانی کی ہے اور کئی لاکھوں کی تعداد میں افغان شہری وہ پاکستان میں رہے، ان کو ہر طرح سے فیسیلیٹیٹ کیا، یہاں سے انہوں نے اپنی روزی روٹی بھی کمائی اور رہے بھی یہاں پر. لیکن جو کچھ وہ کر رہے ہیں اور جو صلہ وہ اس میزبانی کا دے رہے ہیں وہ پوری دنیا دیکھ رہی ہے. وزیر دفاع خواجہ محمد آصف انہوں نے بھی یہ کہا ہے کہ حالیہ حملوں کے بعد پاکستان کی افغانستان میں کارروائی کے امکان کو رد نہیں کیا جا سکتا. اوبویسلی پاکستان اور افغانستان کے درمیان جب ڈائیلاگز ہوئے تھے اس وقت بھی پاکستان کا بار بار یہی کہنا تھا کہ پاکستان میں جو ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز ہیں افغانستان کی سرزمین سے وہ کسی بھی طور قبول نہیں ہوں گی اور پاکستان نے ریٹن جو ہے وہ ضمانت مانگی تھی لیکن افغان طالبان رجیم کی طرف سے کوئی بھی یقین دہانی نہیں کرائی گئی تھی. بے نتیجہ وہ جو ہے مذاکرات ختم ہو گئے تھے. اب جو ریسنٹلی اٹیک ہوا ہے وانا میں اور اس کے بعد اسلام آباد کچہری میں بھی، جس کے اندر اسلام آباد کچہری میں 12 لوگ شہید بھی اور کئی جو ہیں وہ زخمی بھی ہوئے لوگ، تو اس کے بعد پاکستان جو ہے وہ بھرپور جواب کا حق رکھتا ہے. کچھ اور جو ہیں وہ خبریں بھی سامنے آئیں اس حوالے سے کہ جو خود کش حملہ آور تھا اس کو اسلام آباد کچہری تک لانے والا موٹر سائیکل سوار کو گرفتار کر لیا گیا ہے. یہ کچھ جو ہے نا میڈیا آؤٹلیٹس انہوں نے یہ خبریں اس طرح سے چلائیں تھیں اور یہ کہا گیا تھا کہ وہ جو خود کش حملہ آور تھا وہ گولڑا موڑ سے اسلام آباد کچہری پہنچا تھا اور بائک کے ذریعے وہ وہاں پر آیا تھا. 200 روپے اس نے وہ ادا بھی کیے تھے اور اب یہ دیکھا جا رہا ہے کہ خود کچھ حملہ آور وہ گولڑا موڑ تک کیسے پہنچا. سیف سٹی جو کیمراز ہیں ان سے جو ہے وہ تمام تر تحقیقات اور چیزوں کا آغاز بھی کر دیا گیا ہے. جو بھی اس حوالے سے ڈیٹیلز ہوں گی وہ بھی ہم آپ کے ساتھ ضرور شیئر کریں گے. آج کے لیے اتنا ہی. انشاءاللہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.